बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैन अली। नाज़रीन कराम, आज 18 दिसंबर है और दिन है पीर का। शेर अफजल मरवत की रिहाई में अचानक नया मोड़ आ गया है। जिस खदशात का इजहार शेर अफजल मरवत की रिहाई को लेकर किया जा रहा था, वो तमाम तर खदशात दुरुस्त साबित होने लगे। यानी वो सूरत हाल जो 2 दिन पहले तक कंट्रोल में लग रही थी, अचानक शाम होते ही सूरत हाल दोबारा बिगड़ना शुरू हो गई है। अब से कुछ देर पहले वुकला की एक बहुत बड़ी तादाद दोबारा हरकत में आ गई है। वुकला की जानिब से शेर अफजल मरवत की रिहाई के हवाले से नया प्लान दे दिया गया। क्या शेर अफजल मरवत के साथ इमरान रियाज खान जैसा सलूक होने जा रहा है? क्या शेर अफजल मरवत भी जल्द रिहा नहीं होंगे? अदालत की जानिब से आज सुबह यह फैसला दे दिया गया था कि शेर अफजल मरवत को रिहा किया जाए। यानी 3 MPO के तहत शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी को कलअदम करार दे दिया गया था। लेकिन उसके बाद अचानक सूरत हाल क्यों बिगड़ना शुरू हो गई? अचानक वुकला की जानिब से अल्टीमेटम दोबारा क्यों दे दिया गया? इस टाइम वुकला की एक बहुत बड़ी तादाद कोट लखपत जेल के बाहर क्यों मौजूद है? क्या शेर अफजल मरवत रिहा नहीं हो रहे? अचानक सूरत हाल क्यों खराब हुई है? तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, जिस दिन शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार किया गया था, जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया था, तभी ये बातें शुरू हो गई थी कि शेर अफजल मरवत की रिहाई आसान नहीं होगी। बेशक उनको 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया गया है, बेशक 3 MPO का जो कानून है, 3 MPO के तहत जो गिरफ्तारी है, हाई कोर्ट उस फैसले को पहली समाअत में उड़ा देगी। लेकिन शेर अफजल मरवत के ऊपर ऐसे नामालूम मुकदमे डाल दिए जाएंगे कि शेर अफजल मरवत की रिहाई जल्द मुमकिन नहीं होगी। वुकला प्रेशर डालते रहे, वुकला एहतजाज करते रहे, रद्द अमल आता रहा। शेर अफजल मरवत को अब से कुछ देर पहले लाहौर हाई कोर्ट ने रिहा करने का हुक्म दे दिया। इस रिहाई के हुक्म को अब तकरीबन 6 घंटे गुजर चुके हैं। यानी दोपहर तकरीबन 1:30-2 बजे लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से यह फैसला सामने आया था कि शेर अफजल मरवत को रिहा कर दिया जाए। उसी टाइम लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के जो वुकला हैं, उन्होंने शेर अफजल मरवत की रिहाई के लिए इंतजामात करना शुरू कर दिए थे, क्योंकि डिप्टी कमिश्नर को यह हुक्म दिया गया था कि श्योरिटी बॉन्ड्स लेकर शेर अफजल मरवत को रिहा कर दिया जाए। लेकिन शेर अफजल मरवत की रिहाई में नया मोड़ आ गया। कहा जा रहा है कि शेर अफजल मरवत के साथ भी वही कुछ होने जा रहा है जो इमरान रियाज खान के साथ हुआ। यानी अब शेर अफजल मरवत कोट लखपत जेल में मौजूद नहीं है। जुमा और हफ्ते की दरमियानी शब यह खबर सामने आई थी कि शेर अफजल मरवत को कोट लखपत जेल से कहीं और मुंतकिल कर दिया गया। अब से कुछ देर पहले इस खबर की 100% तस्दीक हो चुकी है कि शेर अफजल मरवत कोट लखपत जेल में मौजूद नहीं है, उनको किसी और जगह मुंतकिल कर दिया गया है। अब उनके ऊपर कोई और मुकदमा दर्ज कर दिया जाएगा ताकि शेर अफजल मरवत की रिहाई ना हो। इस तमाम तर सूरत हाल में सरदार लतीफ खोसा, जिन्होंने कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया, वो सुबह 10 बजे से लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस शहराम सरवर चौधरी की अदालत में मौजूद हैं। अब से कुछ देर पहले मेरी एक कोर्ट रिपोर्टर जो वहां पर मौजूद है, उनसे बात हुई। उन्होंने कहा कि सरदार लतीफ खोसा अभी भी चौधरी शहराम सरवर की अदालत में मौजूद हैं, जिन्होंने ये हुक्म दिया था कि शेर अफजल मरवत को रिहा किया जाए। लेकिन उनके हुक्म के बावजूद शेर अफजल मरवत की रिहाई नहीं हुई। अब से कुछ देर पहले तक वुकला का एक आखिरी इजलास चल रहा था, जिसमें यह फैसला किया जाएगा कि अगर अदालत के हुक्म के बावजूद शेर अफजल मरवत को रिहा नहीं किया जाता तो अगला प्लान क्या होगा। क्योंकि आज के दिन अगर अदालत ने यह कह दिया कि शेर अफजल मरवत को रिहा किया जाए, उसके बावजूद शेर अफजल मरवत की रिहाई नहीं होती, तो यह खदशात जो आज सुबह से गर्दिश कर रहे हैं कि शेर अफजल मरवत के साथ भी इमरान रियाज खान जैसा सलूक होगा, इसका मतलब ये तमाम तर खदशात दुरुस्त है। वुकला तंजीमें अब दोबारा अपना लाएमल का ऐलान करने जा रही है। कहा जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा की जो वुकला तंजीमें हैं, उनसे भी मुशावरत की जा रही है। मुल्क भर की जितनी वुकला तंजीमें हैं, उनसे भी बातचीत की जा रही है। चूंकि ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड है पाकिस्तान की अदालती तारीख में, शायद कभी किसी सीनियर वकील को इस तरीके से गायब ना किया गया हो। यानी उसको 3 MPO के तहत गिरफ्तार किया, जिस तरीके से इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया था। इमरान रियाज खान को गिरफ्तार करने के फौरन बाद रिहा करने का दावा पुलिस ने किया। शेर अफजल मरवत को रिहा करने का दावा तो
نہیں کیا, لیکن اب کہا جا رہا ہے کہ شیر افضل مروت بھی جلدی باہر نہیں آتے. اب اس تمام تر صورتحال کے بعد وکلا کا جو رد عمل ہوگا, وکلا کا جو ریاکشن ہوگا, وہ سب سے اہم ہوگا. جب سے پاکستان تحریک انصاف نے دوبارہ سیاسی سرگرمیاں شروع کی ہیں, شیر افضل مروت کی رہائی بڑی امپورٹنٹ ہے. اسی وجہ سے آج صبح تقریباً 10 بجے سے پاکستان تحریک انصاف کی قانونی ٹیم, لائرز ونگ اور ایک بہت بڑی تعداد میں تحریک انصاف کے وکلا لاہور ہائی کورٹ میں موجود تھے. ان کو اندازہ تھا کہ آج شیر افضل مروت کو رہا کروانا کتنا امپورٹنٹ ہے, شیر افضل مروت کا دوبارہ انتخابی میدان میں آنا کتنا ضروری ہے, کیونکہ کے پی کے اندر جتنی بھی اس ٹائم تحریک انصاف کی موومنٹ ہو رہی ہے, جتنے بھی جلسے ہو رہے ہیں, وہ سارے شیر افضل مروت لیڈ کر رہے ہیں. اب سردار لطیف کھوسہ بھی آ چکے ہیں. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ شیر افضل مروت کے پی کے کو لیڈ کریں, سردار لطیف کھوسہ پنجاب کو لیڈ کریں, اسی طریقے سے اور کوئی بڑا وکیل سندھ کو اور بلوچستان کو لیڈ کرے, تو پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی سرگرمیاں چل سکتی ہیں. لیکن اب اگر شیر افضل مروت کو رہا ہی نہیں کیا جاتا, جس کے امکانات بڑھ گئے ہیں, اب سے کچھ دیر پہلے بتایا گیا ہے کہ وکلا کی ایک بہت بڑی تعداد کوٹ لکھپت جیل میں موجود ہے. کوٹ لکھپت جیل کے باہر عدالتی آرڈرز لے کر کھڑے ہوئے ہیں. لیکن اگر شیر افضل مروت کوٹ لکھپت جیل میں ہی نہ ہوئے, اگر ان کو راتوں رات کہیں اور منتقل کر دیا گیا ہو, تو وکلا کیا کر سکتے ہیں؟ وکلا کا جو اگلا لائعمل ہوگا, وکلا کا جو اگلا پلان ہوگا, وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا. کیونکہ میں نے 2-3 دن پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ اگر وکلا تنظیمیں شیر افضل مروت کی اس طریقے سے گرفتاری پر خاموش رہتی ہیں, تو پھر وہ ذہنی طور پر تیار رہیں کہ اس طریقے کی گرفتاریاں آئندہ بھی ہوں گی, اور بھی وکلا کو گرفتار کیا جائے گا. جو پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر وکیل جو الیکشن لڑنے کا اعلان کرے گا, اس کو اسی طریقے سے پولیس اٹھا کر لے جائے گی, 3 ایم پی او کے تحت نظر بند کیا جائے گا, اس کے اوپر کوئی اور مقدمہ ڈال دیا جائے گا, اور پھر وہ لمبے عرصے کے لیے جیل میں رہے گا, یعنی جب تک انتخابات نہیں ہو جاتے. اگر شیر افضل مروت کی رہائی کے لیے وکلا پریشر ڈال دیتے ہیں, جو پچھلے تقریباً 2-3 دن پہلے ڈالا تھا, لیکن ہفتے اور اتوار کو وکلا تنظیمیں خاموش ہو گئی تھی, اسی وجہ سے پیر تک کی تاریخ ڈلی. آج شیر افضل مروت کو رہا کرنے کا عدالت سے حکم تو آ گیا, لیکن عدالتوں کے حکم کون مان رہا ہے؟ پچھلے 6-7 مہینوں کے اندر کون سے عدالتوں کے حکم مانے گئے؟ عدالت نے تو کہا تھا کہ 14 مئی کو پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کروا دیے جائیں. عدالت تو کہتی ہے تحریک انصاف کے کارکنان کو رہا کیا جائے, لیکن عدالتوں کے حکم کو مانا کہاں پر جا رہا ہے؟ اسی طریقے سے شیر افضل مروت کی رہائی کا حکم بھی نہیں مانا جا رہا. اندر کی انفارمیشن یہ ہے کہ شیر افضل مروت کے اوپر اب اس طریقے کے مقدمات بنیں گے, جس طریقے سے شیر افضل عمران ریاض خان کو غائب رکھا گیا ایک لمبے عرصے کے لیے, شیر افضل مروت کو بھی انتخابی سیاست سے دور رکھا جائے گا, تاکہ تب وہ باہر آئیں, تب ان کو منظر عام پر لایا جائے جب انتخابات گزر چکے ہوں, تحریک انصاف تاکہ سیاسی سرگرمیاں نہ کر سکے. اب سے کچھ دیر بعد وکلا اپنا آخری اگلا لائعمل کیا دیں گے, اس پر بھی میں آپ کو بتاؤں گا. اس ٹائم کی اطلاعات یہ ہیں کہ تحریک انصاف کے وکلا سردار لطیف کھوسہ ہوں, ان کی ٹیم ہو, وہ ایک بہت بڑی تعداد میں کوٹ لکھپت جیل کے باہر موجود ہے. کوٹ لکھپت جیل میں عدالت کے حکم دکھا کر شیر افضل مروت کو رہا کروانے کا پلان ہے. لیکن اگر شیر افضل مروت وہاں نہ ہوئے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کو شیر افضل مروت اگلے کئی دن نظر نہیں آئیں گے. این ممکن ہے کہ وکلا کا اتنا پریشر پڑے, وکلا اتنا سخت رد عمل دیں کہ انتظامیہ شیر افضل مروت کو آج ہی رہا کر دے, کیونکہ ان کے اوپر مقدمہ تو کوئی نہیں ہے, ان کے اوپر کوئی ایسی خلاف ورزی قانون کی ہے نہیں. انہوں نے ان کو 3 این پی او کے تحت گرفتار کیا گیا تھا, عدالت نے 3 این پی او کے تحت شیر افضل مروت کی گرفتاری کو کالعدم قرار دے دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب انتظامیہ نے ان کو ریلیز کرنا ہے, رہا کرنا ہے. لیکن اگر ان کو کہیں اور لے کر چلے گئے, اگر وہ نہیں ہے کوٹ لکھپت جیل میں, تو پھر آئندہ آنے والے دنوں میں شیر افضل مروت کی رہائی بڑی مشکل نظر آ رہی ہے. اس کے اوپر تمام تر نظریں لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اوپر ہوں گی, ملک بھر کی وکلا تنظیموں کے اوپر ہوں گی, وہ کیا رد عمل دیتی ہیں. میں آپ کو اس حوالے سے اب لمحہ بلمحہ اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.